अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट शामिर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शामिर 94। महबूब खुदा सैयद सरवर के बराबर, लाओ तो कोई मेरे पैगंबर के बराबर। लाखों हैं ज़माने में सिकंदर के बराबर, आका नहीं हो सकता कोई तेरे नौकर के बराबर। और नादां उन्हें अपना सा कहते हैं नियाजी, और नादां उन्हें अपना सा कहते हैं नियाजी। ज़र्रा नहीं होता कभी गौहर के बराबर, महबूब खुदा सैयद सरवर के बराबर। हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु, नात पढ़ना उनकी सुन्नत और नात सुनना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। नात पढ़ना बिलाशुबा एक मुक़द्दस फ़रीज़ा है। और इस वक्त मेरे साथ मुल्क के मशहूर मरूफ नात ख़ां मियाँ तारिक महमूद रूफ़ी साहब मौजूद हैं, जो प्रोफेसर अब्दुल रऊफ़ रूफ़ी साहब के बरादर असग़र हैं। जी कैसे हैं जनाब? जी बिल्कुल ठीक है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइएगा पहले तो आप मुझे कि आपको कितना अरसा हो चुका है इस फील्ड में नात ख़ानी करते हुए? शाह साहब मुझे तकरीबन कोई 18-20 साल इस सरकार की नौकरी करते हुए हो गए हैं, और अल्लाह का करम है कि चल रहा है, और जब तक सांस है ये चलता रहेगा। चलिए नात ख़ानी की तरफ तो हम बात करते रहेंगे और इंशाल्लाह ये सिलसिला चलता रहेगा। पहले तो ये बताइएगा आप बचपन में पढ़ाई में कैसे थे और आदतन कैसे थे आप? देखिए जी, बचपन में तो हम शरारती भी थे, मॉडर्न भी थे, तो तंग भी करते थे माँ बाप को, और इस वक्त सोच के अफसोस भी होता है, मगर वो टाइम इस किस्म का था कि समझ नहीं थी। अल्लाह पाक हमें माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं ज़्यादा ब्रिलियंट नहीं था, लेकिन ज़्यादा लो भी नहीं था, ठीक मार्क्स आते थे मेरे माशाल्लाह। अच्छा चलिए, ये तो आपका बचपन है। जब जवानी मैंने सुना है कि आप बहुत ज़्यादा मॉडर्न थे, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? मैं बेवरेज फील्ड में चला गया था नौकरी में, तो वहाँ पर ज़ाहिर है मार्केटिंग के लिए निकलते थे, तो मैं ड्रेसिंग का ख़ुसूसी ख्याल रखता था। अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर में भी नौकरी की, फैसलाबाद में भी, मुल्तान में भी, जहाँ भी गए मुझे मालकान ने अच्छे नाम से ही पुकारा है और अच्छे नवाजा है मुझे। इवन यहाँ तक कि पेप्सी कोला की तरफ से भी मुझे अवार्ड मिले हैं। अच्छा, जवानी के दौर में हर इंसान को कोई ना कोई अच्छा लगता है, आपको भी ज़रूर कोई अच्छा लगा होगा। इस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए जी, जो मुझे अच्छा लगा है वो मेरे बच्चों की माँ है, और उसके अलावा मुझे कोई अच्छा नहीं लगा। तो नात ख़ानी का आपको शौक़ कब पैदा हुआ और आपकी इंस्पिरेशन कौन है? नात ख़ानी जी मेरी वालदा मोहतरमा, अल्लाह पाक उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, घर में हर महीने मिलाद किया करती थी, तो किसी नात ख़ां को मदऊ नहीं किया जाता था। मेरी वालदा की बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी आवाज़ थी, तो वो हर महीने किया करती। वहाँ से ही हमें दोनों भाइयों को ये शौक़ मिला है, ये जो फ़न है वो शिफ्ट हुआ है। हमारी वालदा की तरफ देख के हमें इस चीज़ का शौक़ हुआ। अच्छा ये बताइएगा कि आपके इस फील्ड में उस्ताद कौन है? मेरे उस्ताद जी मेरे बड़े भाई हैं, प्रोफेसर अब्दुल रऊफ़ रूफ़ी साहब, अल्लाह पाक उनको लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। जो कुछ भी हूँ उनके सिखाए हुए, उनके सदक़े से, उनकी दुआओं से हूँ। यानी आपका कहने का मतलब है कि आप उनको फॉलो करते हैं? जी मेरा एक तो हमारी दोनों भाइयों की शक्ल बहुत मुशाबह है, तो टोन भी हमारा मिलता है, तो वही स्टाइल मैंने अपनाया है। तो लोग तो मुझे कहते हैं कि प्रोफेसर साहब जो हैं वो माशाल्लाह, उनका तो जवाब ही नहीं, तो आप चाइना के रूफ़ी हो। चाइना की रूफ़ी है। अच्छा कभी ऐसा हुआ है कि आप कहीं गए हो तो लोग धोखे से आपको प्रोफेसर अब्दुल रऊफ़ रूफ़ी साहब समझ रहे हो? अक्सर होता है। माल रोड पे हमारी एक महफ़िल थी, मुझे भाई ने कहा कि जाके स्टेज सेट करो, ये बहुत पुरानी बात है। तो जितने भी हार लोगों ने हाथों में पकड़े हुए थे, वो मेरे मना करने के बावजूद मुझे डाल दिए गए। और जब प्रोफेसर साहब को दावत दी गई कि जी आप भी तशरीफ़ लें, तो सब लोग एक दूसरे के मुंह की तरफ देख रहे थे, अब इनको क्या डाला जाए। ये ऐसा हो जाता है। अच्छा एक मैं तल्ख़ सवाल आपसे पूछना चाहूँगा कि नात ख़ानों के बारे में मशहूर है कि जो नए आने वाले हैं और जो इस वक्त पढ़ भी रहे हैं, उनमें अक्सर जो हैं वो पैसे के लिए इस फील्ड में आए हैं, ना कि ज़ौक़ शौक़ के लिए आए हैं। इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए जी, हर बंदे की अपनी ख्वाहिश है, अपनी चॉइस है।
میں الحمدللہ کاروبار اس لیے کرتا ہوں کہ مجھے خدا نہ خواستہ کسی بھی مجبوری کے تحت بھی یہ پیسے کے لالچ میں نعت پڑھنی نہ پڑے۔ اچھا میاں صاحب، لاسٹ ایئر جو گزرا ہے 2020، جی، کووڈ-19 جو ہے اس نے سب لوگوں کو متاثر کیا ہے، تمام شعبۂ زندگی کے لوگ جو ہے اس میں افیکٹڈ ہوئے ہیں۔ تو اب 2021 جا رہا ہے، اس میں تقریباً مڈ آ چکا ہے، اس کے باوجود یہ کرونا ہماری جان نہیں چھوڑ رہا ہے، طرح طرح کی وبائیں اور بھی جنم لے رہی ہیں، اس سے تقریباً سارے لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ نعت خواں کس حد تک متاثر ہوئے ہیں؟ دیکھیں جی، اس میں نعت خوان بہت زیادہ متاثر وہ ہوئے ہیں جن کا سائیڈ بزنس نہیں ہے، جو صرف اور صرف نعت پہ ہی رلائی کرتے ہیں۔ اس کی وجہ سے گورنمنٹ نے اجازت نہیں دی اور بہت ساری محافل جو مین تھیں وہ نہیں ہو سکی۔ میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے ماشاءاللہ کتنے بچے ہیں؟ جی، مجھے اللہ پاک نے 2 بیٹے اور 1 بیٹی دی ہے۔ جی، بچوں میں سے کسی کو شوق ہے نعت خوانی کا؟ بچوں میں بڑے بچہ جو میرا علی طارق ہے وہ ماشاءاللہ اسکول کے حد تک کافی اچھی نعت خوانی کرتا رہا۔ اب وہ کسی فیکٹری میں کام کرتا ہے تو اسے ٹائم ہی نہیں ملتا کہ وہ محفل میں جا سکے اور نعت پڑھ سکے۔ کبھی آپ بچوں کو ساتھ لے کر جاتے ہیں اور کبھی بچوں کو پڑھایا کہ نہیں ساتھ؟ نہیں جی، میرے اپنے بچوں نے تو آج تک میرے ساتھ کورس نہیں کہا۔ میرے جو ساتھی ہیں اللہ پاک انہیں سلامت رکھے، وہ پچھلے 10-15 سال سے وہی ہیں اور وہی چل رہے ہیں میرے ساتھ۔ اچھا یہ بتائیے گا، نعت خوانی لوگ ذکر کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، سادہ بھی پڑھ رہے ہیں، آپ نے دف کے ساتھ ہی کیوں چنا؟ بس یہ بھائی کا میں سمجھ لیں میں ڈپلیکیٹ ہوں، لوگ مجھے دف کے ساتھ ہی سننا پسند کرتے ہیں کیونکہ وہ دف کے ساتھ پڑھتے ہیں اور انہوں نے ہی دف کو زیادہ پروموٹ کیا ہے۔ اس سے پہلے دف ہوتی تھی مگر بہت کم۔ لیکن کئی محافل میں تو اس پہ پابندی لگائی گئی ہے، کئی علماء اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ دف کے ساتھ نہیں پڑھا جائے گا، سادہ سننے کو جو وہ ترجیح دیتے ہیں، تو پھر آپ کا کیا رد عمل ہوتا ہے؟ جی، ہم سادہ بھی پڑھ دیتے ہیں، نعت ہی پڑھنی، چاہے دف کے ساتھ ہو چاہے وہ غیر دف کے ہو۔ سرکار کا ذکر تو نہیں رک سکتا نا، دف ضروری نہیں ہے، سرکار کا ذکر ضروری ہے۔ بے شک بے شک۔ تو جب حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نعت پڑھتے تھے تو انہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بھی دل چاہتا تھا انہیں تحفہ پیش کرتے تھے، کبھی چادر مبارک دیتے تھے، کبھی کچھ تحائف دیا کرتے تھے۔ تو یہ سنت ہے، تحفہ دینا سنت ہے۔ تو آپ کو جب لوگ پیار کرتے ہیں تو تحائف دیتے ہیں تو آپ کو کیسا لگتا ہے؟ دیکھیے جی، مجھے بہت سارے تحائف ملتے ہیں جس میں عموماً جو ہوتے ہیں وہ سوٹس ہوتے ہیں، مگر جو سب سے خوبصورت مجھے تحفہ ملا ہے وہ خانہ کعبہ کے غلاف ہے جو کم و بیش 1 فٹ چوڑا مربع ہے۔ اسے میں جب بھی چومتا ہوں تو میرا کتنا بھی میں پریشان ڈپریشن میں ہوں میں ٹھیک ہو جاتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو یہ تو آپ نے بتا دیا کہ خانہ کعبہ کا جو غلاف ہے اس کا جو مبارک حصہ آپ کو ملا، لیکن یہ نہیں بتایا آپ کو یہ تحفہ کس نے دیا؟ جی میں جب سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوا تھا، گلستان ہوٹل والوں کے مالک ہیں، انہوں نے مجھ سے نعت سنی تو کہنے لگے جی ہم وہ تحفہ دیں گے جو اور کوئی تحفہ آپ کو نہیں دے سکتا۔ تو واقعی اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک اور تعلق سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، جو لوگ پیسے طے کر کے جو محفل میں جاتے ہیں، دوسرے شہروں میں جاتے ہیں، تو کیا یہ عمل جائز ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیے جی، وہ ٹائم دیتے ہیں اور ٹائم کا اگر کوئی اپنا معاوضہ لیتا ہے تو ٹھیک ہے، کیونکہ کرائے کے مد میں بھی انہوں نے گاڑی وغیرہ یا اگر وہ دوسرے شہر سے آتے ہیں تو جہاز کا کرایہ تو لگانا ہوتا ہے، اس سلسلے میں اگر لیتے ہیں تو بالکل جائز ہے۔ لیکن کرائے کی مد میں تو چند ہزار لگتے ہیں، اگر آپ کراچی سے یا کہیں سے بھی آتے ہیں تو چند ہزار لگتے ہیں، لیکن لاکھوں لینا یہ کیا کرائے کی مد میں آتے ہیں؟ دیکھیے جی، اگر کوئی لاکھوں لیتا ہے ہو سکتا ہے کہ اس کے لاکھ سے کئی گھر اور جو غربا کے مسائل وہ حل ہوتے ہوں، تو میں سمجھتا ہوں وہ نیکی بھی کر رہا ہے اور اپنی عاقبت بھی سنوار رہا ہے۔ جی مجھے تو ان کا انٹرویو بہت اچھا لگا، امید ہے کہ آپ کو بھی بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ جانے سے پہلے میں میاں طارق روفی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ کلام سنائیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے شامیر کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ عدل کرے تے تھر تھر کمبل اچھیا شانہ والے،